बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का फ़रमाने अज़मत निशान है कि अपनी मजलिसों को मुझ पर दुरूद पाक पढ़ के आरास्ता किया करो, क्योंकि तुम्हारा दुरूद पाक पढ़ना बरोज़े क़यामत पुल सरात पर तुम्हारे लिए नूर होगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अज़्ज़ सामीने कराम, हम अल्हम्दुलिल्लाह ताफ़तान बस स्टैंड से ताफ़तान बॉर्डर की तरफ रवाना हो चुके हैं। 100 रुपया पर बंदे से इस टैक्सी वाले ने लिया है ताफ़तान बॉर्डर तक जाने के लिए। तकरीबन 1 किलोमीटर का सफ़र होगा, ज़्यादा से ज़्यादा, बल्कि इससे कम ही होगा। ये जो आपको वो नज़र आ रहे हैं टैंकर और कंटेनर वगैरह, ये तमाम के तमाम पाकिस्तान साइड से ताफ़तान बॉर्डर की तरफ जा रहे हैं। अभी इतला मिली है कि ताफ़तान बॉर्डर ओपन हो चुका है, तकरीबन 8:30 का टाइम हो चुका है। बाकी टाइम हमने उधर बस स्टैंड के इर्द गिर्द गुजारा। सामने मस्जिद थी, मस्जिद में मैं गया, फ़्रेश हुआ, वज़ू वगैरह किया, नमाज अदा की। तो ये हम अल्हम्दुलिल्लाह ताफ़तान बॉर्डर के पास तकरीबन पहुंच चुके हैं। चंद सेकंड के अंदर वो बता रहा है टैक्सी वाला कि जनाब आप वो सामने आपको ताफ़तान बॉर्डर जो है ना वो नज़र आ गया है। अब इससे आगे ये वीडियो बनाने की इजाज़त तो नहीं है, लेकिन आपको मैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ सारा बताऊँगा कि पाकिस्तान इमिग्रेशन ने क्या सवालात हमसे किए, ईरान इमिग्रेशन ने क्या सवालात किए, क्या तरीक़ाकार था। इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस वीडियो में मैं आपको सारा बताऊँगा। जी मुअज़्ज़ज़ सामीने कराम, सबसे पहले हम इस कमरे में दाखिल हुए। उन्होंने हमारा पासपोर्ट लिया। पासपोर्ट लेने के बाद आईडी कार्ड मांगा, आईडी कार्ड भी ले लिया। सबसे पहला सवाल उन्होंने ये किया, जी आप ईरान क्या लेने जा रहे हैं। मैंने बोला जी मैं ज़ियारत के लिए जा रहा हूँ। तो कहाँ कहाँ की ज़ियारत करेंगे। जनाब ज़ियारत मैं करूँगा, मशक़त में जाऊँगा सबसे पहले मशक़त जाने के बाद मैं इमाम अली रज़ा की मज़ार की ज़ियारत करूँगा। इमाम अली रज़ा के मज़ार की ज़ियारत के बाद उन्होंने पूछा जी और किस ज़ियारत के लिए आपने जाना है। मैंने क्या कहा जी कि मैं निशापुर में जाऊँगा, और निशापुर में मैं हज़रत इमाम अली रज़ा के जो कदमगाह है उनकी ज़ियारत करूँगा, जहाँ हज़रत इमाम अली रज़ा के कदमों की निशानात मौजूद है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ वहाँ जाने के बाद मैं आपको दिखाऊँगा कि वो निशानात सारा सिलसिला जो भी है। उसके बाद मैं जनाब वहाँ से हज़रत फ़रीदुद्दीन अत्तार के मज़ार पर हाज़री दूँगा, और वहाँ से मैं इंशाअल्लाह कुम जाऊँगा। कुम में हज़रत इमाम मूसा काज़म रज़ी अल्लाह अन्हो की बेटी हज़रत इमाम अली रज़ा रज़ी अल्लाह अन्हो की बहन हज़रत सईदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के दरबार पर हाज़री देने के बाद शिराज़, और शिराज़ में इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं हाज़री दूँगा हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार पर। ये सवालात करने के बाद उन्होंने एक पिक्चर खींची, एक तस्वीर ली पासपोर्ट की, आईडी कार्ड की और मेरी मोबाइल के ऊपर ही। और उसके बाद उन्होंने एक पर्ची मुझे दी। पर्ची दे के मैं पर्ची लेके बाहर आया। पर्ची लेने के बाद सामने गेट से हम अंदर दाखिल हुए, तो ये साथ ही बिल्कुल गेट के बिल्कुल साथ ही ये ऑफिस है। इस ऑफिस में पर्ची दी। पर्ची लेकर उन्होंने पासपोर्ट मांगा है। पासपोर्ट उनको दिया, आईडी कार्ड दिया। उन्होंने दोनों पासपोर्ट और आईडी कार्ड को स्कैन करके दोनों चीज़ें वापस दे दी, और अल्हम्दुलिल्लाह हम जनाब पाकिस्तान का ये जो दरवाज़ा ये क्रॉस करके अंदर चले गए। चंद कदम आगे गए, चंद कदम के फासले पर एक राहदारी थी। राहदारी के अंदर जाने के बाद एक ऑफिस बना हुआ था, बेहतरीन चेयर लगी हुई थी। पाकिस्तान की साइड की बात कर रहा हूँ, जहाँ पर आप अंदर जाकर बैठ सकते हैं सुकून से। उधर 5-6 काउंटर लगे हुए हैं, और हर काउंटर पे एक एक बंदा बैठा हुआ है। उनके सामने एक कैमरा रखा हुआ है। फिर उनके पास जाना है, उनको जाके पासपोर्ट दिया, कैमरे से उन्होंने तस्वीर ली है। तस्वीर लेने के बाद उन्होंने फिर वही सवाल किया, जी आप क्या ईरान क्या लेने जा रहे हैं। मैंने कहा जी ज़ियारत के लिए जा रहा हूँ। तो कैमरे से उन्होंने तस्वीर ली है, और पासपोर्ट के ऊपर स्टैंप लगाकर फ़ारग कर दी। पासपोर्ट पे स्टैंप लगवाने के बाद पासपोर्ट लेके जनाब मैं बाहर आ गया हूँ ऑफिस से। ऑफिस से बाहर आकर सीधा सड़क पे जा रहे हैं, और ये जो सड़क है, ये सड़क क्रॉस करने के बाद ये अब 2 गेट आ गए हैं। एक गेट की तरफ जो ईरान से पाकिस्तान की तरफ आ रहे हैं, जो बाईं तरफ गेट है उससे वो बाहर आ रहे हैं, और दूसरी तरफ से पाकिस्तान से ईरान की तरफ जाने वालों के लिए हम दूसरे गेट की से अंदर इंटर हुए। और अंदर इंटर होने के बस 3-4 कदम ही हैं। 3-4 कदम के साथ ही हम जनाब दाखिल हो जाते हैं ईरान के इमिग्रेशन के पास। ईरान के अंदर दाखिल हो जाते हैं। ईरान में दाखिल होने के बाद अभी हम अंदर इंटर ही हुए हैं, तो सामने जनाब एक काउंटर पड़ा हुआ है, उसके ऊपर बैग वगैरह रखने हैं। और उन्होंने बैग, एक आदमी ने हाथ से सारा सामान निकाल के चेक करना है। उन्होंने मेरा बैग भी जब खोला, जिप खोली, तो एक आदमी और ईरान का एक पुलिस ऑफिसर हो रहा है, और उसने बोला आप जाएँ जी। मैंने उसे बोला जी कि मेरा सामान ये चेक अभी कर रहे हैं।
تو انہوں نے بولا سامان آپ کے چیکنگ کی ضرورت کوئی نہیں ہے. انہوں نے زپ بند کی اور مجھے بیگ دے دیا. لیکن تقریباً سب کا سامان ٹیمپریلی سا وہ چیک اپ کرتے ہیں. چیک کرنے کے بعد سامان چیک کروانے کے بعد جناب ہم وہاں سے آگے گئے. آگے پھر ایک دروازہ آیا، شیشے کا دروازہ تھا. وہ دروازہ اوپن ہوا اور دروازہ اوپن ہوتے ہی ساتھ ہی ایک آدمی کھڑا تھا جو بخار چیک کر رہا تھا، فیور چیک کر رہا تھا، اور 2 قطرے جو ہے نا ڈراپ وہ پلا رہا تھا پولیو ویکسین کے. حالانکہ میں نے پولیو ویکسین کارڈ بھی نادرا کا اور کووڈ-19 کا جو ہے نا سرٹیفکیٹ وہ بھی میں بنوا کے گیا تھا، لیکن دونوں کی ضرورت ابھی تک نہیں پڑی تھی. دونوں کی ضرورت ہی نہیں پڑی. اس شخص سے فارغ ہونے کے بعد کاؤنٹر لگے ہوئے ہیں. ایک کاؤنٹر پہ جناب میں گیا. کاؤنٹر پہ انہوں نے پھر یہی پوچھا کہ آپ کیا کرنے جا رہے ہیں. میں نے کہا جی میں جا رہا ہوں زیارات کے لیے. انہوں نے پاسپورٹ پہ سٹیمپ لگائی، انٹری کی اور مجھے پاسپورٹ تھما دیا. آگے ایک مشین تھی، مشین کے اوپر ہم نے سامان رکھا. پاس ایک شخص کھڑا تھا، اس نے وہ پاسپورٹ لے لیا. مشین سے سامان گزرنے کے بعد آگے سے جب سامان پکڑا میں نے، تو میں نے اسے کہا جی کہ آپ مجھے میرا پاسپورٹ دے دو، کیونکہ میں نے سارے معاملات کلیئر کر لیے ہیں. تو کہتا ہے جی پاسپورٹ ابھی نہیں ملے گا، ابھی آپ کو بیمہ پالیسی کرانی ہے. ساتھ ہی بیمہ پالیسی کا آفس ہے. بیمہ پالیسی کے آفس کے اندر میں گیا. میں نے جی اسے پوچھا جی بتائے کیا کیا آپ کو درکار ہے، کیا چیزیں چاہیے بیمہ کے لیے. تو انہوں نے کہا کچھ نہیں، صرف پاسپورٹ اور 2,50,000 تومان. میں نے کہا جی 2,50,000 تومان لے لیں، یعنی کہ اگر ریال میں جائے تو وہ 2,50,00,000 ریال بنتے ہیں، اور یہ تومان میں ہی باتیں کرتے ہیں. ایک زیرو کاٹ دے تو 2,50,000 تومان جو ہے نا ان کی یہ فیس تھی. تو انہوں نے مجھ سے کہا نہیں جی یہ آپ پاکستانی پیسے دیں گے. میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا کہ یہ کیسے پاکستانیوں کو لوٹ رہے ہیں. خیر بیمہ پالیسی کا وہ پیپر انہوں نے میرے ہاتھ میں تھمایا، پاسپورٹ دیا. وہ 2-3 منٹ 4 منٹ لگے، میں لے کے جو ہے نا آفس سے باہر آیا. اور کچھ لوگ جو ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں ویڈیو کے اندر، یہ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں یہ شیعہ حضرات ہے، یہ سالار کے ساتھ آئے ہیں. ان کی بیمہ پالیسی کے لیے ان کے پاسپورٹ جو ہے نا وہ بیمہ آفس میں ہے. اور ادھر آپ دیکھ رہے ہیں کیسے رڑا میدان ہے. دھوپ بھی شدت کی ہے، سردی ہو تو سردی بھی ایسے ہوئی. کوئی سائبان نہیں ہے، کوئی بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے. پاکستان کے انٹر ہونے سے پہلے، گیٹ کے انٹر ہونے سے پہلے سائبان بھی لگا ہوا ہے اور کرسیاں بھی پڑی ہوئی ہیں. اگر آپ سٹیمپ لگانے کے لیے جب پاکستان سے جانے کے لیے سٹیمپ لگوانے کے اندر جاتے ہیں تو بہترین چیئر پڑی ہوئی ہیں. لیکن افسوس ہے ان لوگوں پر جو صرف پاکستان کے ان لوگوں کو دکھاتے ہیں، وہ باتیں کرتے ہیں جو پاکستان کے اینٹی. یہ چیزیں بھی بتائیں. اب ایران کے اندر یہ آپ دیکھ رہے رڑا میدان ہے، کھلا میدان ہے، بالکل اوپن ایریا. بارش ہو، ادھر دھوپ ہو، ادھر گرمی ہو، ان کو کوئی غرض نہیں ہے. اور بالکل ایک کرسی بھی نہیں ہے. یا بوڑھے آدمی بھی ہیں، جوان بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں. عورتیں بھی بالکل گیٹ کے بالکل سامنے، بالکل باہر بیٹھی ہوئی ہیں. کوئی چیز نہیں ہے. زمین کے اوپر یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. کوئی بیٹھنے کے لیے جگہ نہیں ہے، کوئی سامان رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہے. اور یہ لوگ بیچارے اس انتظار میں ہیں کہ ان کا جو ہے نا سالار وہ آئے، آ کر ان کو وہ بیمہ پالیسی جو ہے نا ان کے پیپر کلیئر کروا کے آئے، تو آ کے یہ پھر آگے جو ہے نا اگلا سفر جاری رکھیں اور زیارات کے لیے جائیں. انشاءاللہ تعالی میں آگے آپ کو بتاؤں گا یہ تافتان بارڈر کے اندر پاکستانیوں کو کس طرح لوٹ رہے ہیں، پاکستانی پیسے لے رہے ہیں، اور کس طریقے سے بیچارے جو زائرین آتے ہیں، جو مزارات کی زیارت کے لیے آتے ہیں، ان کو کس طرح یہ لوٹ رہے ہیں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا. اور تمام احباب سے گزارش ہے کہ آپ ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ کریم آپ کو عافیت والی، صحت والی، سنتوں بڑی لمبی زندگی عطا فرمائے، اور میرا یہ سفر اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور باادب حاضریوں کو نصیب فرمائے. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ